बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। अब आपका बेहद मशकूर हूँ जो हमारी वीडियोस बड़े गौर से देखते हैं। दोस्तों, हमारी दवाई पोलीक्योर जिसकी मांग अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह दिन ब दिन इसकी मांग में इजाफ़ा हो रहा है। ये दवाई आपके जिस्म में मौजूद सब फासद मादे निकाल बाहर करती है और क़ुव्वत मुदाफ़त आपकी बेहतर करती है। और ये हर घर की ज़रूरत है दोस्तों। आपका कोई बुज़ुर्ग, कोई करीबी अज़ीज़ या आप ख़ुद बड़े अरसे से दवाइयाँ खा रहे हैं और कंटिन्यू खा रहे हैं। दोस्तों, हर दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट और ग़िज़ा के जो फासद मादे जिस्म में इकट्ठे हो जाते हैं, उन सब का तोड़ मेरी ज़िंदगी का हासिल ये दवाई पोलीक्योर। या पोलीक्योर हमारी दवाई आज़माएँ, मनी बैक गारंटी के साथ 100% इंशाअल्लाह नतीजा हासिल करेंगे। दोस्तों, आज 1 जुलाई है 2025 है। जितना मैंने आज तक ज़ायचे को पढ़ा, एस्ट्रोलॉजी सीखी, इसके कायदे कुलियों पे गौर किया, उस कदर बातें आहिस्ता आहिस्ता समझ आना शुरू हुई। हमारी जो वीडियोस है ये लगाने का मकसद इस इल्म को बयान करना है। किसी की हम खुशनुदी वाली बात नहीं है। जो हमें अल्लाह पाक ने छोटा मोटा अंदाज़ों का इल्म अता फ़रमाया, उस हवाले से बात करते हैं। और ये जो एस्ट्रोलॉजी है, आजकल आप देखें लोग बड़ी बातें कर रहे हैं, लोग बड़े अरसे से वीडियोस लगा रहे हैं, अपनी अपनी समझ और सोच के मुताबिक लगा रहे हैं। ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इस दुनिया में दोस्तों मैं किसी का दुश्मन नहीं हूँ, कोई मेरा दुश्मन नहीं है। हमने अपने बुज़ुर्गों से, अपने मुर्शिद सही से यही सीखा है। बाकी ज़ायचे की बात है, एस्ट्रोलॉजी है, एक इल्म है, कोई इल्म गैब नहीं है, डेटा कलेक्शन है, अंदाज़ों का इल्म है, सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। लेकिन ये जो आजकल दोस्तों ज़ायचे में सूरत हाल है सितारों की, अगर आप गौर करें, जो मैं आपसे बयान करता रहा, जो मैं बात करता रहा, सब सितारे और सब बातें उसी सिमत में हैं। इमरान खान साहब के ज़ायचे में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मेरी लाइफ में इतना स्ट्रॉन्ग ज़ायचा किसी का नहीं है, नहीं आज तक मैंने पढ़ा। पहले होंगे लेकिन मैंने नहीं पढ़ा। अब दोस्तों, एक ज़ायचे का कानून है किसी को नवाजने का, एक ज़ायचे का कानून है किसी के ज़वाल का। उसके ज़ायचे पैदाइश में अगर तमाम सितारे उसके बहुत स्ट्रॉन्ग हों तो उसकी ज़िंदगी में हमेशा अरूज की सिमत में बातें जाती हैं। अगर उसके ज़ायचे पैदाइश में स्ट्रॉन्ग सितारे भी हों, नेगेटिव भी हों, तो अप डाउन ज़ायचा चलता है। ख़ान साहब के ज़ायचे में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मरीख़ जो है आजकल उनके ज़ायचे के 10वें खाने में आया बैठा है और यहाँ पे ज़म बैठा हुआ है। आज वहाँ पे चाँद भी है। अब एक अफवाहों उड़ाने का सिलसिला जारी है। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ज़ायचे में जहाँ ज़म होगा और जहाँ नेपच्यून रिवर्स होगा, वहाँ पे धोखे और फ्रॉड की निशानदेही होगी। एक यहाँ जो सूरत हाल है ज़ायचे में, उसमें जो सितारे अब आगे आ रहे हैं, आज 1 जुलाई है, 3 दिन बाद 4 जुलाई 2025 को ज़ोहरा बुर्ज सौर से निकल के बुर्ज जोज़ा में आ जाएगा। जिस दिन ये अपना बुर्ज चेंज कर रहा है, बुर्ज जोज़ा में आ रहा है, उसी दिन दोस्तों नेपच्यून रिवर्स हो के बुर्ज हमल में 1 दर्जा पीछे जाएगा, जहाँ पे ये ज़ोहल के साथ किरान करेगा। ये किरान इसी महीने के अंदर, जुलाई के अंदर मुतवक्का है। अब मैं पहले ये बात अर्ज़ कर लूँ कि ये जो अफवाहें उड़ाई जा रही हैं कि मानस इमरान खान, पार्टी के लोग वफ़ादार नहीं हैं, अली अमीन गंडापुर साहब के बारे में बातें हो रही हैं। एक बात याद रखिएगा कि मरीख़ ख़ान साहब के ज़ायचे के 10वें खाने में है, चाँद भी वहीं है, ज़म भी वहीं है आज। तो ये धोखे और फ्रॉड की तरफ बातें जा रही हैं, धोखे और फ्रॉड की तरफ। ख़ान साहब को तनहा करने की कोशिश की जा रही है। एस्ट्रोलॉजी ये कह रही है। सब लोगों को पता है, जो सियासी लोग हैं, मेरे से ज़्यादा सोच समझ रखते हैं, बहुत सारे मेरे से ज़्यादा लोगों को रोज़ मिलते हैं, उनका एक अपना विजन है। कौन बंदा चाहता है कि वो अपनी पार्टी छोड़ दे? कौन बंदा चाहता है वो अपने मौसम के साथ गद्दारी करे? ये सोच समझ के दोस्तों अफवाहें उड़ाई जा रही हैं। याद रखिएगा मेरी बात।
خان صاحب کا جو ذائچہ پیدائش ہے وہ اس قدر اسٹرانگ ہے، اگر کوئی بندہ یہ سوچتا ہے، میرے پاس ہر بندے کا ذائچہ تو نہیں ہے، لیکن جو بندہ یہ سوچے گا کہ وہ خان صاحب کو مائنس کرنے کی کوشش میں ساتھ دے گا، تو ہمارا علم یہ کہتا ہے کہ وہ اپنا نقصان کرے گا، خان صاحب کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا۔ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ ذائچے میں سیارگان پازیٹیو بھی ہوتے ہیں، نیگیٹو بھی ہوتے ہیں۔ یہ جو مہینہ شروع ہوا ہے اس میں ستارے جو ہیں وہ بہتری کی سمت میں جا رہے ہیں۔ ایک صاحب نے بہت ہی پیارا کویسچن کیا، انہوں نے کہا ڈاکٹر صاحب تبدیلیوں کی بات کرتے ہیں، تبدیلیاں مثبت ہیں یا منفی؟ ایک بات یاد رکھیے گا، تبدیلیاں ہمیشہ مثبت آتی ہیں۔ ہاں، جو لوگ مطلب قابض ہیں، جو لوگ کسی کا حق دبائے بیٹھے ہیں، وہ تو ڈیفینیٹلی اس تبدیلیوں کو غلط کہیں گے، لیکن جو ستاروں کی آپس میں کمیونیکیشن ہے وہ پازیٹیو ہے۔ اور اس دفعہ یہ میں عرض کرتا چلوں کہ یہ جو بڑے ستارے ہیں جو سالہ سال بیٹھے رہتے ہیں ایک جگہ پہ، ان کی آپس میں پازیٹیو کمیونیکیشن شروع ہونے والی ہے۔ جو میں نے آپ سے متعدد دفعہ عرض کی کہ خان صاحب کے ذائچے کے تیسرے خانے میں، خان صاحب کے ذائچے کے 5ویں خانے میں، اور خان صاحب کے ذائچے کے اب چوتھے خانے میں، خان صاحب کے ذائچے کے اب 7ویں خانے میں یورنس آ جائے گا۔ 4 تاریخ کو دوستو زہرہ جو ہے برج جوزہ میں داخل ہو جائے گا۔ ڈیفینیٹلی ہمیشہ کی طرح انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہم 4 تاریخ کو بھی ویڈیو لگائیں گے، لیکن یہ جو موو بنے گی دوستو، جب زہرہ یہاں پہ آئے گا اور یہ پازیٹیو کمیونیکیشن زحل کے ساتھ کرے گا، پازیٹیو کمیونیکیشن نیپچون کے ساتھ کرے گا، اور پازیٹیو کمیونیکیشن پلوٹو کے ساتھ کرے گا، یہ اس ملک میں بننے والے ایک نئے اتحاد کی سمت میں باتیں جا رہی ہیں۔ ذائچہ یہ بھی کہہ رہا ہے، لیکن خان صاحب کے ذائچے میں بہت ساری باتیں اب بہتری کی سمت میں چل پڑیں گی۔ جہاں میں جاتا ہوں احباب ملتے ہیں، احباب اپنا ذائچہ بنواتے ہیں، اور آخری سوال سب دوستوں کا یہی ہوتا ہے، تقریباً 90% لوگوں کا آخری سوال، ڈاکٹر صاحب خان صاحب کس دن باہر آئیں گے؟ میں پھر انہیں عرض کرتا ہوں کہ یار میرا جو علم ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جو چیزیں آج سے پہلے تھیں وہ اب نہیں رہیں، اور ذائچہ دھڑا دھڑ تبدیل ہو رہا ہے، تو خان صاحب کسی بھی لمحے انشاءاللہ باہر نظر آئیں گے۔ اب دوست کمنٹس کرتے ہیں جی کون سی عدلیہ جو سٹرونگ ہوگی؟ آپ ذرا تھوڑا ویٹ اینڈ واچ والی پالیسی پہ تھوڑا سا عمل کیجئے۔ میں نے عرض کیا کہ کون سا کام کب ہوگا، اس کے جو قاعدے کلی ہیں اس میں سے مجھے صرف 3 آتے ہیں، 3 یا 3.5، لہٰذا سم ٹائم میں آپ کو وقت بتا سکتا ہوں، سم ٹائم میں وقت نہیں بتا سکتا، یہ ہماری مجبوری ہے۔ خان صاحب کے ذائچے میں جو میں نے عرض کیا کہ یہ 10ویں خانے میں جو 3 ستارے اکٹھے ہوئے دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی کر رہے ہیں، اور میں نے آپ سے اس سے پہلے عرض کیا تھا کہ اگر خان صاحب کسی بھی حوالے سے موجودہ حکومت پہ سے کوئی اچھائی کی توقع رکھیں گے یا ان کے ساتھ بات چیت کریں گے تو ان کے ساتھ دھوکہ اور فراڈ ہو جائے گا۔ اب یہ دھوکہ اور فراڈ کی نشاندہی وہی ہے دوستو، لیکن خان صاحب کو تنہا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ جو خان صاحب کو تنہا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ بڑی آپ سمجھیے ایک اس کے اوپر کام لگا ہوا ہے، اس کے اوپر صورتحال نظر آ رہی ہے، کیونکہ مریخ جو ہے دوستو یہاں پہ برج سنبلہ میں بیٹھا ہوا ہے، اور زوج میں نے ویسے بھی 2 ہوتا ہے کہ 2 باتیں، ادھر کی بات ادھر کی بات ادھر، اپنی طرف سے من گھڑت باتیں، تو آسٹرالوجی یہ بیان کر رہی ہے کہ خان صاحب کو کوئی اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس ذائچے کے حوالے سے جو میں نے آج تک ان کا ذائچہ پڑھا، جو بندہ ان کو مائنس کرنے کی کوشش کرے گا، چاہے ان کا دوست ہے، چاہے ان کا مخالف ہے، چاہے ان کا خفیہ دشمن ہے، یہ سب مائنس ہو جائیں گے، خان صاحب ایز اٹ از رہیں گے انشاءاللہ۔ زندگی میں دوستو یاد رکھیے گا، ستارے اپ بھی ہوتے ہیں ڈاؤن بھی ہوتے ہیں، مطلب کسی کے پازیٹیو کسی کے نیگیٹو، سدا بادشاہت میرے اللہ کی ہے، اللہ کے پاس سدا کی بادشاہت ہے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جو فردر باتیں سمجھ آئیں گی ضرور آپ کے ساتھ کریں گے۔